इको स्टार का ये 32 इंच का सेट है जिसमें पिक्चर नहीं आ रही, नो पिक्चर है, साउंड आ रहा है लेकिन पिक्चर नहीं है। सबसे पहले हम इसके जो है वोल्टेजेस को चेक करेंगे, इसकी एलईडीज़ को एलईडी टेस्टर से चेक करेंगे और एलईडी टेस्टर से चेक करने के लिए हम इसको लगाएंगे और देखेंगे। आप देख रहे हैं इस पे ये बता रहा है कि कोई वोल्टेज शो नहीं कर रहा। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी बैकलाइट जो है वो बहुत डिम जल रही है। बहुत डिम जलने का मतलब ये होता है कि आपके पास प्रॉब्लम है बैकलाइट का। स्क्रीन खोलेंगे, स्क्रीन खोल के हम स्क्रू खोल के आपको पूरा ट्यूटोरियल दिखाएंगे कि स्क्रीन खोलना किस तरह से है। ये सारे स्क्रूज़ आप देख रहे हैं, हम इसको खोलेंगे और इसका फ्रेम ऊपर से उतारेंगे। फ्रेम उतारते वक्त उससे पहले हम इसके स्केल को खोलेंगे। आपको जिस तरह आसानी हो आप उस तरह खोल सकते हैं इसको, लेकिन जो हम रेकमेंड करते हैं हम ये कहते हैं कि इसका स्केल पहले फ्री हो जाए, स्केल ताकि हम इजीली जब स्क्रीन उठाएं तो हमें ये ना हो कि हम वापस इसका स्केल खोल रहे हों। और इसके स्ट्रिप को निकालेंगे जो एलवीडीएस कहलाता है। एलवीडीएस को खोलेंगे और इसके वजह से हम इसके फ्रेम को जो है उतारेंगे। 32 इंच का इको स्टार है जिसकी बैकलाइट हम बदलने वाले हैं और बैकलाइट बदलने के लिए आसान ट्यूटोरियल आपके लिए बनाया गया है। आप देख सकते हैं ये गाइड किया जाता है आपको ताकि आप आसानी से सब कामों को कर सकें। इसके फ्रेम खोलने में आपको बहुत एहतियात करनी चाहिए। अगर आपको प्रैक्टिस है, जिस तरह के हमें प्रैक्टिस है, हम इसको खोल लेते हैं, हम इजीली इसको आराम से खोल लेते हैं, अपने हाथों से ही खोल लेते हैं। कुछ लोग टूल्स यूज़ करते हैं। अगर आप मज़ीद कुछ इसमें देखना चाहते हैं तो आप टूल्स भी देखिए, आप सर्च करें इंटरनेट पे तो आपको टूल्स भी मिल जाएंगे इसके। लेकिन क्योंकि हम पाकिस्तान में इस वक्त इसको शूट कर रहे हैं तो ज़ाहिर है हम टूल्स कम ही यूज़ करते हैं। जुगाड़ के काम जो होते हैं हमारे ज़्यादा होते हैं और हम उन कामों से ही अपना जो वर्क होता है वो कर रहे होते हैं। काम हमारे पास ज़्यादा होने की वजह से हम कोशिश करते हैं शॉर्ट वीडियोस बनाया करें। इसके फ्रेम्स के जो कोने हैं ये आपने ज़रूर एहतियात के साथ खोलने हैं और इस तरह से इसको उतार लेना है। देखिए अगर नीचे से खुला हुआ था तो हम इसकी आसानी से स्क्रीन उठाते हैं और इसको रख देते हैं। और स्क्रीन रखते हुए आप जो सामने स्क्रीन पे हमारा एक व्लॉग चल रहा है वो भी हम इस तरह से देखते रहते हैं। हमारे पास काम क्योंकि चल रहा होता है और हम कुछ टेस्ट भी कर रहे होते हैं चीज़ों को, तो वो भी हमारे पास से चल रही होती हैं। इसके फ्रेम को खोलने के लिए आप किसी टेस्टर को यूज़ कर सकते हैं, किसी नाइफ़ को यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से फ्रेम्स के साथ ये टेप्स लगे होते हैं, आप इन टेप्स को एहतियात के साथ उतारें और देखते रहें। साथ साथ इस वीडियो में हमारे साथ जुड़े रहें। आप इन चीज़ों को जब देखते हैं तो आप एक चीज़ ज़रूर याद रखें कि हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम इसको मज़ीद आगे बनाया करें वीडियोस। इस टेस्टर की मदद से हम जब इस स्क्रीन को खोल रहे हैं तो आपने ज़्यादा ज़ोर नहीं इस पे देना, क्योंकि अगर आप ज़्यादा ज़ोर देंगे तो इसके जो लॉक्स हैं वो टूट जाते हैं और लॉक टूटने से फिर ये फ्रेम दोबारा अपनी एक्चुअल पोजीशन पे बैठता नहीं है, ओरिजिनली फिटिंग नहीं आ पाती। आप इसके फ्रेम को बहुत आराम से टेस्टर की मदद से हल्के हल्के हाथ से इसको आप उतारते रहेंगे और चारों तरफ से आप इसको इजीली इसको रिमूव करते रहें। आप देखते रहें और करते रहें इस काम को। तो हम इसको मज़ीद लेके आपको बताते हैं। इन फ्रेम्स को जब आप हटाते हैं और देखते हैं तो इसके ये फ्रेम का बहुत एहतियात से आपने खोलना है और देखना है। इसको चलाते इसको करते हुए आपने देखना है। हम आप लोगों के लिए इसी तरह के बहुत सारे ट्यूटोरियल लेके आते रहते हैं, आप देखते रहते हैं। हम थैंक यू इस बात के लिए करते हैं। इसमें जो बैकलाइट हमारी ख़राब है वो आप देख रहे हैं, इसमें बैकलाइट हम इसको फिर से चेक करेंगे, एक दफ़ा फिर चेक करेंगे। ये दोनों बैकलाइट एक ही सीरीज़ में लगे हुए हैं। एक ऊपर वाली बैकलाइट इसकी जल रही है और एक बैकलाइट इसकी जो स्ट्रिप है वो बंद है। बंद होने की वजह से ही हमने इसको खोला है, क्योंकि आप ऊपर से जब चेक करते हैं तो आपको लगता है कि लाइट थोड़ी सी जल रही थी, आपने शुरू में देखा। अब हम इसके स्क्रू खोलेंगे और स्क्रू खोल के इसकी स्ट्रिप्स को निकालेंगे, क्योंकि बेसिकली ये स्क्रू इसलिए लगे होते हैं ताकि ये सरफेस के साथ चिपका रहे। और ये एलईडीज़ जब सरफेस के साथ, क्योंकि लो मेटल का सरफेस होता है, और जल्दी में हमने आपको दिखा दिए कि ये इसकी जो हम बैकलाइट हैं वो ले आए। हमारे पास पाकिस्तान में इस तरह से ये बैकलाइट जो है वो मिलती है। आप आसानी से कहीं से भी आपको ये बैकलाइट मिल जाएगी। और इसमें प्रॉब्लम ये एक सिर्फ छोटी सी आती है। आपके लिए एक एक्स्ट्रा टिप आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप पाकिस्तान में तो इसकी जो बैकलाइट है उसको आप चेंज करते हुए इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि इसके जो होल्स हैं वो होल्स प्रॉपर होने चाहिए।
ہولز میں اگر آپ اس کو گھما کے بھی لگانا چاہیں تو گھما کے بھی لگ سکتی ہے. یہ دیکھ رہے ہیں اس میں اے اور بی ہوتا ہے، لیکن اب جو یونیورسل بیک لائٹ آ رہی ہے اس میں آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑتی. آپ کوئی بھی LED بیک لائٹ کسی اس میں اے یا بی میں بھی لگا سکتے ہیں. دونوں طرف ہول وہ انہوں نے پراپر رکھے ہیں. ہول آپ ملا لیں. اس کے بعد اس کے اوپر سلیکون جو ہمارا آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا ایک یہ ایکسٹرا ٹپ ہے. لوگ شاید اس چیز کو فالو کریں یا نہ کریں، لیکن ہم لوگ اس چیز کو فالو ضرور کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری جو بیک لائٹ ہے وہ پراپرلی صحیح سیف اینڈ ساؤنڈ لگی رہے، کیونکہ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس کسٹمر جو ہے کم سے کم بھی 2 سال سے پہلے نہیں آتا. کیونکہ اس طرح جب بیک لائٹ چپکی ہوئی ہوتی ہے اور جب اس کو ہم اچھے طریقے سے چپکا کے کسٹمر کو دیتے ہیں تو پھر اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس یہ مشکل سے سیٹ واپس بیک لائٹ کی فالٹ میں آتا ہے. اگر آپ کے بورڈ میں فالٹ آ جائے تو اس کا کچھ کہہ نہیں سکتے. الیکٹرانکس ہے موسٹلی، تو اس کے بارے میں ہم بہت زیادہ وثوق سے تو نہیں کہہ سکتے، لیکن ایک چیز ضرور ہم بتاتے ہیں کہ ہم پراپرلی جس کام کو ہم اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں ہم اس کام کو ضرور کر دیں. ایک بیسک ٹیوٹوریل آپ کے لیے بن رہا ہے جس میں آپ کو پراپرلی گائیڈ کیا جا رہا ہے ہر ایک چیز کے بارے میں، ہر ایک سکرو کے بارے میں، ہر ایک ٹپ کے بارے میں، کہ آپ کسی بھی جگہ پر آپ کو یہ فیل نہ ہو کہ یہاں پر سکپ ہو گیا اور یہ کیا ہوا. تو اس ویڈیو کو سکپ مت کریں، آپ اس کو پورا دیکھیں. یہ لگانے کے بعد ہم نے اس کے اوپر یہ وائٹ شیٹ لگائی ہے، اور وائٹ شیٹ لگانے کے بعد بھی اس کے اوپر سکرو لگیں گے، کیونکہ وائٹ شیٹ کے اوپر بھی سکرو ہیں. ایکو اسٹار کا سیٹ 32 انچ کا ہے جس میں آپ یہ بیک لائٹ بدل رہے ہیں. اس کے بعد اس کے یہ جو وائٹ جو بورڈ ہیں، وائٹ جو کارڈ جسے کہتے ہیں یا وائٹ شیٹ کہہ سکتے ہیں آپ اس کو، آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں اس کو پراپرلی اس کے ہولز کو آپ نے لازمی ملانا ہے. کیونکہ اس کے اوپر یہ وائٹ کلر کی الگ سے جو ہوتا ہے اس کا پیپر، اس پیپر کو بھی آپ نے اس کے ساتھ پراپرلی اس کے جو کونے ہیں، اس کے جو ایجز ہیں وہ آپ نے ضرور ملانے ہیں. یہ ایجز ملانے کا فائدہ آپ کو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اس کے اوپر فریم بٹھائیں گے تو آپ کو ذرا سا بھی مشکل نہیں ہوگا. ورنہ فریم بٹھانے میں لوگوں کو مشکل ہوتی ہے. لوگ پوچھتے ہیں کہ فریم کس طرح سے بیٹھے گا. اس فریم کو بٹھانے کے لیے آپ کے پاس یہ ایجز جو ہیں ان کو آپ نے پراپر کرنا ہے. یہ دیکھیں، یہ فریم جو ہے اس فریم کو آپ نے پراپر بٹھانا ہے. اس کے ٹکوں کی آواز آپ کو ضرور آ رہی ہوگی اس میں، اور اس کو اچھے طریقے سے، کیونکہ اگر یہ کھلتے میں ٹوٹ جائیں گے تو یہ اس طرح سے لاک نہیں ہو پائیں گے. ان کو لاک کیجئے، ان کو اچھے طریقے سے دیکھیں. کام کرنے میں بہت احتیاط کریں اور آسان، جب آپ ریلیکس ہوں تب آپ اس کام کو سر انجام دیں. بہت زیادہ جلد بازی میں کام مت کیجیے. ہمارے ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہوں گے ہم بہت جلدی سارے کام کر رہے ہوتے ہیں، تو ہم بہت سالوں سے یہ کام کر رہے ہیں، تو اس لیے ہمیں بہت تجربہ ہو گیا ہے. ویڈیوز ہم نے اب بنانا شروع کیے ہیں کیونکہ ویڈیوز کے بارے میں ہم زیادہ فوکس نہیں کر رہے تھے. یہ کچھ لوگوں کے کہنے کے اوپر ہم نے ان ویڈیوز کو بنانا شروع کیا ہے. آپ ضرور ان ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو، اور ہمیں ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے. ہماری اسکرین اب اس کے اوپر رکھنے کے لیے تیار ریڈی ہے. اسکرین کو رکھیں گے اور اس کے اسی فارمولے کے تحت ہم اس کو کریں گے کہ ہم ایجز ضرور دیکھیں گے. چاروں طرف سے ایجز ضرور آپ نے غور کرنا ہے. اس کی سائڈ پہ ربڑز ہوتے ہیں کچھ، ان ربڑز کے اندر اسکرین کو بٹھانا ہے آپ نے، کیونکہ اس کام میں ہم جلد بازی نہیں کر سکتے. ریلیکس ہو کے کام کریں، ایزی ہو کے کام کریں. بہت زیادہ آپ کو جلد بازی نہیں کرنی چاہیے. اور اس کے اوپر جب اس کے اوپر آپ یہ فریم بٹھائیں گے تو یہ فریم آسانی سے بیٹھے گا. اس فریم کو بٹھانے سے پہلے آپ نے ایک چیز ضرور دیکھنی کہ جب کھولتے وقت دیکھیں کہ اس کی کوئی ٹک ٹوٹ نہ جائیں، کیونکہ وہ ٹوٹ کے نیچے رہ جاتے ہیں اور پھر جب آپ بٹھاتے ہیں تو یہ اس میں پرابلم آ سکتی ہے. متعدد ویڈیو میں بس بتا چکا ہوں آپ لوگوں کو کہ آپ نے بہت ایزی ہو کے کام کرنا ہے. اس کی اسٹرپ کو دیکھ لیجئے، اگر یہ صاف ہے، کلین ہے، تو آپ اس کو لگائیں اور اس کو دیکھیں، اور اس کو دیکھنے کے بعد آپ اس کی اسٹرپ کو لگائیں. ایزی ہو کے سکون سے اپنے ہر ایک کام کو کرنا ہے. اور اس کے بعد جب ہم اس کی بیک لائٹ کے کنیکشن کو کریں گے، اس کو آن کر کے دکھائیں گے. اس کو آن کرنے کے بعد آپ ہمارے اس ویڈیو کو جب آپ اس کو پراپر دیکھ لیں تو ضرور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے.